वेलकम बैक नाजरीन तहरीक इंसाफ के सीनियर रुकवान नवाब तनवीर अहमद खान मौजूद गालबुल जारिया मालूम कंदासी मौजूदा सियासी सूरत हाल ते भी हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले सां गालबुल कंदासी पर तारीख़ी थोड़ा पस मंज़र भी मालूम कंदासी तो जमहूरियत बेसिकली आहे छा ऐं उनखे मज़बूत करण जा नारा छो था आया वञनि ऐं इन्हनि खे मज़बूत करण में हिन वक़्तु ताईं एतिरा साल गुज़रण के बावजूद मज़बूत छो न आहे थी छा वजह है मालूम कंदासी। जमहूरियत को मजबूत करने का नारा तो हर जमहूरी हुकूमत लगाती है। नून लीग की आई कि हम जमहूरियत मजबूत करेंगे, पीपल्स पार्टी आई उन्होंने भी कहा, पीटीआई आई वो भी कह रही है कि हम जमहूरियत को मजबूत कर रहे हैं। ये कैसी जमहूरियत की मजबूती है जो 70 साल गुजरने के बावजूद, अगर हम 71 से हिसाब लगाएं तो 50 साल गुजरने के बावजूद भी अभी तक मजबूत नहीं हुई। अभी तक एक पार्टी दूसरी पार्टी पर इल्ज़ाम लगा रही है कि तीसरी कुव्वत आपको लग के आ रही है, ये कब मजबूत होगी? इसमें ये है जी कि शुरू से ही जब एक तसलसल से काम नहीं हुआ, आप देखें जी कायद-ए-आज़म के बाद कुछ साल के लिए जमहूरियत चली यहाँ पर, मगर हर 6 महीने 8 महीने साल बाद हुकूमत चेंज हो जाती थी। सही। उसमें ये है कि फिर जब वो चेंज हो जाती थी हुकूमत तो अयूब खान ने ये देखा जब कि यहाँ पर तो कोई सिस्टम चल नहीं रहा, तो उसने मार्शल लॉ लगा के वो सारा जो आप कह रहे हैं जमहूरियत का तसलसल अयूब खान से ख़राब हुआ जी। तो जब अयूब खान ने 11 साल में सोहरावर्दी जैसे लोगों को, नवाबजादा साहब जैसे लोगों को और इन लोगों को जो जमहूरियत के यहाँ पर बेताज बादशाह थे, इन लोगों को शेख मुजीबुर रहमान को पनपने नहीं दिया और 11 साल इधर वो अपनी हुकूमत चला के मशरकी पाकिस्तान का जो हशर किया, जो सब कुछ, तो जमहूरियत भी इसीलिए नहीं चल सकी। आपने कहा ना कि जमहूरियत का तसलसल अयूब खान से ख़राब हुआ, बेहतर कब था? बेहतर तो उससे पहले था कि एटलीस्ट चलो हुकूमतें बदल रही थी। मतलब कायद-ए-आज़म के बाद लियाकत अली खान, गुलाम मोहम्मद खान का वो बेहतर था, साल की ड्यूरेशन। वो उस वक्त पाकिस्तान नया बना था, कोशिश ये हो रही थी कि हुकूमत को किसी जगह आइन दे दिया जाए। 56 में फिर आइन दे दिया गया, आपको पता है। तो 56 के आइन के तहत चौधरी मोहम्मद अली जी, वो मेजॉरिटी ऑफ 1935 वाला था ना, सारा मेजॉरिटी तो तरामीम सारी चीज़ वही चीज़ थी ना, कोई ख़ास आइन तो 73 के बाद बना है ना हमारा इतना आइन बिल्कुल 73 के बाद बना है, मगर 56 के आइन में एटलीस्ट एक मुल्क को रास्ता दिया गया, मगर अयूब खान ने वो नहीं चलने दिया आइन और ख़त्म कर दिया। फिर 62 का आइन ले आए वो 62 का आइन जो था वो तो न तीतर था, न बटेर था, न कोई चीज़ था वो। तो फिर जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की, तो उस हुकूमत ने आके ये 73 का आइन दिया, जिससे हम चलाने की कोशिश कर रहे हैं उस वक्त से। उसमें पता नहीं हमने कितनी तरामीम कर दी हैं, अपनी सहूलतों की तरामीमें भी आ गई हैं। वो तो गुंजाइश है ना कानून में, कर सकते हैं। एग्जैक्टली है, ये कोई सहीफा नहीं है, ये बात दुरुस्त है आपकी। मगर आइन में तरमीम करते वक्त मुल्क और कौम के सिस्टम को देखना चाहिए कि तरमीम बेहतरी के लिए हो। तो अभी तक तरामीम जो हुई है बेहतरी के लिए नहीं हुई आपके? अब थोड़ा सा ये हो गया है कि सूबे ज़्यादा पावरफुल हो गए सेंटर। आपकी मतलब इशारा 18वीं तरमीम पे है? मेरे बिल्कुल है। हम चाहते हैं कि 18वीं तरमीम सारी गलत नहीं है, तो आप जिस बहुत अच्छी बात है, आपका ताल्लुक है, आप नहीं समझते 18वीं तरमीम से सबसे बड़ा फायदा उसको भी बहुत फायदा है, मगर उसमें हल्का पतला सिस्टम आवाम के साथ देखें जी। एजुकेशन है जैसे, अब एजुकेशन सेंटर के पास होनी चाहिए, एजुकेशन को ले गए सूबों के पास। मतलब 2010 में इतनी बड़ी सियासी पार्टियों ने 18वीं तरमीम बनाई, वो सारी पार्टियां गलत थी और तहरीक इंसाफ सही थी। तहरीक इंसाफ जो समझती है वो कह रही है, और पार्टिसिपेशन तहरीक इंसाफ की भी थी। नहीं, मैं कह रहा हूँ ना कि अगर गलती तहरीक इंसाफ से भी हो तो गलती है, गलती रहेगी जहाँ से भी होगी। मगर ये है कि मैं ये ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि 18वीं तरमीम रहे, मगर उसमें थोड़ी बहुत गुंजाइश पैदा की जाए और सब मिलकर करें। ये कोई ज़रूरी नहीं कि तहरीक इंसाफ उसको अकेली करे, सबको मिल के करना चाहिए। आप नवाज साहब ये नहीं समझते कि जब भी कोई हुकूमत आती है, मुशर्रफ की आई तो सिंध की आवाम उस वक्त भी मुतासर हुई, उस वक्त भी तासुर था कि सिंध की आवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा क्योंकि काफ लीग पंजाब की पार्टी,
نون لیگ جب بھی آئی کہتے ہیں یہ بھی پنجاب کی پارٹی فیڈرل پارٹی، تب بھی سندھ کو فائدہ نہیں ہوا، سندھ کی عوام متاثر ہوئی، سندھ کا پرسیپشن تھا۔ ایون اب تحریک انصاف آئی ہے تب بھی یہ تاثر ہے کہ سندھ کی عوام پھر بھی وہیں موجود ہے اور وفاق وہی تعصب پرستی کا نشانہ بنا رہا ہے۔ تو سندھ کی عوام کے یہ مسائل آخر وفاق نہیں حل کرے گا، ساری کی ساری ذمہ داری صوبوں پہ ڈالنا بہتر ہے۔ صوبوں پہ جب صوبے خود چاہتے ہیں کہ سارا کچھ وہ خود کریں، لیکن اب وہ ٹیکس بھی خود کلیکٹ کرے، وزیر اعظم جو ہے وہ وفاق کا ہے، صوبوں کا نہیں ہے۔ بنا تو دیا گیا ہے، میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ اب وزیر اعظم انشاءاللہ تعالیٰ سندھ تشریف لے جائیں گے اور سندھ کی عوام کو سنیں گے، ان کی تکالیف دور کرنے کے لیے وہ جا رہے ہیں۔ جیسے اب کراچی ہے، کراچی کے لیے اب ہماری جو پارٹی ہے وہ کراچی میں وفاقی ادارہ ارسا سندھ بار بار اپیلیں کر رہا ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، پانی نہیں مل رہا، وہ تک حل نہیں ہو رہا، تو عمران خان صاحب دوسرا کہاں سے مسئلہ حل کریں؟ آپ دیکھیں گے یہ سب مسائل انشاءاللہ پہلے بیک برنر پہ تھے، اب یہ آگے آئیں گے اور یہ جتنے بھی مسائل ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کو حل کر کے ہم دیں گے۔ ہم یہی ہمیں جو ٹینیور آپ نے دیا ہم اس کے اندر ہی حل کریں گے۔ میجورٹی آف ٹینیور میں حل نہیں ہوا اور منیمم ٹینیور میں حل ہوگا۔ اس لیے نہیں ہوا کہ آپ نے دیکھا ہم نے ڈیمز بنانی شروع کر دی، یہ پانی کا مسئلہ حل ہو رہا ہے۔ آج تک ایوب خان کے بعد کسی نے ڈیم نہیں بنایا یہ ڈیمز بننے یہ پہلے چاہیے تھے، مگر یہاں پر سارا سسٹم 5 سالہ 3 سالہ یہ سسٹم چلتے رہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو گورنمنٹ آئی ہے یہ اس 5 سال کے اندر آپ کو تبدیلی دے گی۔ آپ کے خیال میں جو وفاقی حکومت خاص طور پہ ارسا نے جو کینالز کھولنے کا فیصلہ کیا جس سے پانی کی رسائی نہیں پہنچ رہی، یہ عمل صحیح تھا ارسا کا؟ دیکھیں جی، جس کی گنجائش نہیں ہے، جس میں کارڈ کے مطابق گنجائش نہیں ہے کہ پانی وافر مقدار میں تب کھولے۔ پانی ایک ایسی چیز ہے جناب کہ پانی کو آپ نے کہیں نہ کہیں روکنا ہے۔ اگر آپ سٹور نہیں کریں گے پانی کو تو پانی تو چلا جائے گا سمندر میں، ضائع ہو جائے گا، مطلب نہ سندھ کے کام آئے گا نہ کسی کے کام آئے گا۔ ہم اسی ڈر کے مطابق جو بالکل ڈاؤن اسٹریم پہ بڑے سارے علاقہ موجود ہے اس کی سرزمین کو آباد نہیں کریں گے۔ کیسے نہیں کریں گے؟ ہمیں 1 انچ زمین چاہیے یہاں، تو وہاں پہ ڈاؤن اسٹریم میں نیچے تو پانی نہیں جاتا، اسی لیے نہیں جا رہا کہ پانی سٹوریج میں کم ہے۔ اب دیکھیں اب اس وقت جو بارشیں ہوئی ہیں اس کی وجہ سے تربیلا فل ہو گیا، آپ کو آپ کے حصے کا پورا پانی ملے گا۔ سندھ شکوہ کر رہا ہے، احتجاج کر رہا ہے کہ ہمیں نہیں مل رہا، وہ تو پھر آپس میں ان کا تو ہر چیز پہ احتجاج چل وہ رہا ہے۔ تو سارے اعداد و شمار دے رہے ہیں کہ ہمیں اتنا پانی ملنا تھا، اتنا نہیں مل رہا، کوٹی ڈاؤن سے 500 کیوسیک پانی ملنا دیکھیں تھا، جی وہ نہیں مل اس رہا۔ کے لیے بہترین حل ہے موجود ہے کہ آپ میٹر لگائیں، آپ نے بیرجاز پہ میٹر لگائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کتنا پانی جا رہا ہے اور کتنا نہیں جا رہا۔ یہ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جب ہمارے لوگ جاتے ہیں وہاں لگانے کے لیے ارسا والے، آپ کے سندھ والے جو ہیں وہ نہیں مانتے اس چیز کو۔ سندھ کو دیکھیں جی، سندھ اللہ کرے سندھ کے لوگ جس کو مرضی ووٹ دیں، سندھ کے لوگوں کو ایک چیز سوچنی چاہیے کہ یہ پاکستان ہے، دے آر اے پارٹ آف پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ۔ ان کی پرائورٹی اپنی جگہ ہے۔ بلوچستان کو آپ دیکھیں کتنے شکوے تھے بلوچستان کے، ان کو دور کیا جا رہا ہے۔ آج ماشاءاللہ بلوچوں سے بات کی جا رہی ہے، ناراض بلوچ آئیں بیٹھیں بات کریں، اپنے مطالبات بتائیں۔ سندھ میں تو سندھ کا تو یہ مسئلہ نہیں، سندھ تو میں ساؤتھ پنجاب سے خود ہوں تو مجھے تو سندھ ایسے لگتا ہے جیسے میرا ہے۔ ہم لوگ تو راجہ داہر کے زمانے سے ملتان کیپیٹل تھا سندھ کا، تو ہمارے دل میں تو سندھ کے لیے بہت زیادہ عزت ہے جی، بہت زیادہ عزت۔ ہاں صاحب بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور کچھ سیاسی معاملات سمیت جو سندھ کے ایشو اور وزیر اعظم کا دورہ ہونے والا ہے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ آنے وٹنا جی بریک ہی بریک ہاں بیراج عمران خان جو دورہ سندھ ہے ان سے گھر موجودہ سیاسی حالت